बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि मैंने कहा था 15 मिनट के बाद दोबारा हाजिर खिदमत। मुताला पाकिस्तान फेडरल बोर्ड नई किताब शुरू कर दी है और ये इसका दूसरा हिस्सा है चैप्टर नंबर 1 का, जिसमें हम लॉन्ग क्वेश्चन करने जा रहे हैं। 5 लॉन्ग क्वेश्चन है और एक एक्स्ट्रा, टोटल 6 लॉन्ग क्वेश्चन है। जब चलते हैं बुक के अंदर और पहला लॉन्ग करते हैं किताब वाला। अंग्रेज़ों के दौर में मुसलमानों का क्या हाल था, इसका नज़रिया पाकिस्तान से क्या तल्लुक़ है, बहुत बड़ा सवाल है। पेज नंबर 7 से शुरू होगा, इसको आपने शार्ट करना है। पेज नंबर 7 पे पहले तो चलते हैं। मुसलमानों के हालात आगे थे, माशी तफरका। जी पहले मोटी मोटी बातें बता दें। एक हेडिंग हो गया, ज़मीनों के मामलात हो गए, ज़मीनों पे कब्जा हो गया अंग्रेज़ों का। चूँकि ज़मीनें मुसलमानों का लिए अहम माशी ज़रिए थी, उन पर कब्जा करने से क्या हुआ, मुसलमान माशी तौर पर इंतहाई कमज़ोर हो गए। ये जो इजाफी सरगर्मी है ये नहीं करनी। 3 हेडिंग हो गए। माशी इम्कानात को तालीम। अब इसके हेडिंग आप क्या बनाएंगे कि बरसगीर के मुसलमानों में तालीम की कमी, अंग्रेज़ी तालीम ख़ास करके जदीद दौर की तालीम की कमी। फिर नौकरी, जो इम्तियाजी सलूक था, मुसलमानों को नौकरियाँ बहुत कम दी जाती थी, हिंदुओं को और सिखों को ज़्यादा दी जाती थी। फ़िरका वाराना कशीदगी और फसाद शुरू हो गए, ये भी हेडिंग बन जाएगा। तो बस अगर आप यहाँ तक भी कर दें तो बेहतर है। माली वसाइल रसाई नहीं थी, ज़मीनों का निज़ाम था। फिर बहुत सवाल लंबा हो जाएगा। वैसे कुछ तो ये कहते हैं कि ये भी करना चाहिए, समाजी सासी बेख्तियारी, पर ये फिर बहुत सवाल बड़ा हो जाएगा। ये तो देखें चलता जा रहा है, चलता ये यहाँ तक ख़त्म हो रहा आके। तो आपको मैं अपनी मर्ज़ी से चॉइस दे रहा हूँ, जो यहाँ तक करना चाहे वो यहाँ तक भी काले बड़ा है, ये ठीक ठाक सवाल बन जाएगा। जो आगे से मज़ीद करना चाहे फिर वो इसका ये सेकंड पैराग्राफ, सेकंड हेडिंग भी कर दे, वरना मेरा जहन कहता है कि बस बड़ा है, यहाँ तक भी अगर आप कर दें तो बड़ा हो जाएगा। अगला सवाल है, कायद आज़म के बयानात की रोशनी के हवाले से नज़रिया पाकिस्तान पर बहस करें। 10 and 11 पेजेस। लो जी, यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा जनाब। पहले तो इब्तदा करें, किसी कौम की रहनुमाई के लिए एक कायद होना ज़रूरी है, और पाकिस्तान की खुशनसीबी, मुसलमानों की खुशनसीबी कि उनको कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जैसी अजीम शख्सियत मिली, वो बता देने। अब पहला हेडिंग दे दें, कायद आज़म और दो कौमी नज़रिया। फिर कायद आज़म का फरवरी 1935 में कानून असम्बली से खिताब, ये 2 हेडिंग बन गए। हेडिंग इत्तेहाद की ज़रूरत पर जोर, 3 हेडिंग। कानून की हुक्मरानी पर जोर, 4 हेडिंग। शहरियों की फलाह बहबूद के अनुसार मजबूत मईशत पर है कायद आज़म का फरमान, एक और हेडिंग आ गया। अकलीतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और मजहबी रवादारी के हक़ में बात, एक और हेडिंग आ गया। उसके लिए आपने मशवरे आलम 11 अगस्त वाली तकरीर का कोर्स भी देना है। आप अपनी इबादतगाहों में जाने के लिए आज़ाद हैं। आपका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब, ज़ात या मसलक से हो, रियासत का इससे कोई लेना देना नहीं है। ये इस्लामाबाद वाली अच्छी तरह जानते हैं। जब आप रवात से आगे इस्लामाबाद हाईवे पे जाते हैं तो आपको यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन लिखा हुआ नज़र आता है, और ऊपर बाबाए कौम मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर भी आपको ये नज़र आ रही है, जिसकी लाइट्स लगी है जिसके साथ। उसके बाद समाजी इंसाफ और मसवात के इक़दार पर जोर दिया, और यहाँ पर जनाब आपका सवाल आके खत्म, यानी पेज 11 तक। पेज 10 के बिल्कुल तकरीबन दरमियान से शुरू हो। अगला जनाब सवाल है जी, इस्लाम के असूलों खुसूसन बातनी मसवात, खुद इरादियत के फ़रोग़ ने जनूबी एशिया में अलग मुस्लिम रियासत के मुतालबे को कैसे उजागर किया। 9 और 10 पेज। इससे पिछले वाला टॉपिक है। सबसे ये छोटा सवाल है, छोटू, ये इस्लाम की बुनियादी इक़दार, पाकिस्तानी नज़रिया जनूबी एशिया के हिंदू तहज़ीब के अंदर एक अलहदा खुशियात की ख्वाहिश से पैदा हुआ। मुसलमानों ने महसूस किया कि इस्लाम और हिंदू मत सिर्फ 2 मज़ाहिब नहीं बल्कि मुख्तलिफ सकाफ़तों के साथ ज़िंदगी के 2 समाजी पहलू हैं। मुसलमानों की उम्मीद की बुनियाद इलाकाई लिसानी नहीं है बल्कि वो मजहबी है और एक कौम के तौर पर हैं, क्योंकि वो एक अक़ीदा इस्लाम मुश्तरक है। इस्लाम नस्ल, कौमियत, समाजी इक़्तिसादी हालत से कतई नज़र तमाम लोगों के अंदर अंदरूनी मसवात को फ़रोग़ देता है। फिर इस्लाम ने समाजी और माशी मसवात को फ़रोग़ देता है। इस्लाम खुद अरादीत और मुसलमानों के अपने अक़ायद के मुताबिक अमल करने हक़ को फ़रोग़ देता है। इसी के पीछे ये वजूहत थी कि मुसलमानों के अंदर एक तड़प पैदा हुई कि वो अपने लिए एक अलग जो है स्टेट का इंतज़ाम करें।
جہاں تک جناب چوتھا سوال ہے، برطانوی استعمار نے برصغیر کے لوگوں کی زندگیوں کو کیسے متاثر کیا؟ جب ہم پہ مکمل طور پر برٹش کا قبضہ ہو گیا تو اس کے بعد مسلمانوں کے ساتھ اور برصغیر کے لوگوں کے ساتھ جنرلی کیا صورتحال پیش آئی، تو اثرات بتانے ہیں جی۔ یہ جناب آپ کا پیج نمبر، یہ ہے پیج نمبر، آپ کو بتاتا ہوں میں، پیج نمبر 14 ہے، برطانوی استعمار کے اثرات۔ اب ڈیفینیشن نہیں بتانی، وہ ہم آلریڈی شارٹ کوسچن کر چکے ہیں۔ معیشت یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، معیشت سارا کو جو ہے تباہی کر دی بالکل۔ سماجی ڈھانچہ، وہ مسائل پیدا ہو گئے۔ سیاسی نظام چینج ہو گیا سارا مکمل طور پر۔ بس یہاں تک کی سوال ہے، یہ چھوٹی سی سوال تھا، 3 ہی ہیڈنگ ہیں۔ معیشت میں وہی بتایا جائے گا جی کہ جتنی بھی نقل و حمل ٹرانسپورٹیشن کے طریقے ان کو متعارف کرایا، بڑے پیمانے پر صنعتی ڈھانچے قائم کے، نئی منڈیاں لگائیں، لیکن اس کا اصل جو مقصد تھا وہ برطانوی حکومت کو فائدہ پہنچانا، کیونکہ یہاں سے خام مال، لوہا وغیرہ، کپاس اور چائے جیسی چیزیں یہاں سے انگلینڈ برآمد کی جاتی تھیں، UK، پھر وہاں سے ان کو نئی طرح سے شکلوں میں دے کر واپس یہاں پر امپورٹ کیا جاتا تھا۔ زراعت اور صنعت مندی کا شکار ہو گئی۔ انگریزی زبان کو انہوں نے فروغ دیا، مسلمان انگریزی زبان نہ ہونے کی وجہ سے بہت پیچھے رہ گئے، لیکن جو کام صحیح کیے ہیں وہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ خواتین کے حقوق، سماجی انصاف متعلق اصلاحات متعارف کرائیں۔ برصغیر کے سیاسی نظام پر بھی بڑا اثر پڑا، انہوں نے تقسیم کرو اور حکومت کرو کا نظریہ متعارف کرا۔ آپ نے یہ لفظ سنا ہوا ہے، ڈیوائڈ اینڈ رول، یہ انگریزوں کا طریقہ تھا۔ سب سے پہلے انگریزوں نے بنگال کو فتح کیا تھا، نواب سراج الدولہ کو پانی پت کی جنگ میں شکست دے کر، تو وہاں سے انہوں نے ایک ایک کر کے علیحدہ کرتے گئے، دہلی سے ان کو علیحدہ کرایا اور اس کے بعد ان پہ قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ آخر ہوتا ہوتا 1857 میں انہوں نے دہلی پہ بھی قبضہ کر لیا۔ بہادر شاہ ظفر کی آپ نے آخری جو مغل بادشاہ کے بارے میں سنا ہوگا۔ تو یہ ان کا طریقہ ہے، ڈیوائڈ اینڈ رول۔ اپنے وقت کے ایک اہم مسئلہ کے طور پر سید کے نمایاں کردار کی تفصیل، اب وہی شارٹ کوسچن لانگ کر کے بتانا ہے، 15 اور 16 پیج پہ فل و فل کلوں کو یہاں سے شروع کریں، اہم کردار خالی بتانا ہے۔ لانگ کوسچن نمبر 5 یہاں سے سٹارٹ کریں گے۔ ان کا تعلیم والی بات، ان میں زیادہ تر تعلیم کی بات کی جا رہی ہے، سائنسی تعلیم کی بات کی جا رہی ہے، منطقی سوچ کی بات کی جا رہی ہے، اہم ادارے جو انہوں نے بنائے اس کی بات کی جا رہی ہے، طریقے علی گڑھ کی بات کی جا رہی ہے۔ پھر انہوں نے ایک گزٹ بنایا، رسالہ شائع کیا، انسٹیٹیوٹ گزٹ۔ پھر انہوں نے سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام عمل میں لایا، اور اس میں اب یہ شارٹ کوسچن بھی شامل ہوگا، اور اب یہ سوال یہاں تک آپ کا ختم ہو گیا، یعنی پیج 16 ہو گیا، یہ والے پوائنٹس ہو گئے، اور پیج نمبر 15 ہو گیا۔ یہاں سے سٹارٹ کریں گے، اہم کردار۔ جناب ایکسٹرا سوال ہے، علامہ اقبال کے تصورات اور بیانات کے حوالے سے نظریہ پاکستان پر نوٹ لکھیں، پیج نمبر 12۔ تو جناب علامہ اقبال کے بھی سیم اس طرح ہیڈنگ بناتے ہیں، یہ ایکسٹرا سوال ہے، اور بالکل تیار کریں۔ یاد رکھیں ضروری نہیں کہ جو چیز سائز میں نہ ہو وہ نہیں آئے گی، بالکل آئے گی۔ پہلے وہی تھوڑا سا انٹروڈکشن، علامہ اقبال کون ہے؟ عظیم ترین شخصیات میں سے ایک برصغیر پاک و ہند کی، ان کے فلسفے نے ایک اہم کردار ادا کیا، ان کی شاعری نے ایک اہم کردار ادا کیا۔ پھر پہلا ہیڈنگ یہاں سے بنے گا، اسلامی تشخص کے تحفظ کے لیے اقدامات، یہ تو آلریڈی اس کا ہیڈنگ بن جائے گا۔ صلاحیتوں کے ادراک، میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کا ہیڈنگ بنا دیں جی آپ، علامہ اقبال کی کا تصور خود آگہی ہے، تصور خود آگہی۔ پھر سیاسی خود مختاری کی حمایت، پھر ہیڈنگ بن جائے گا جناب اسلامی اصولوں پر مبنی معاشری ڈھانچے کے حق میں استدلال، مسلمانوں کی روحانی تجدید پر زور۔ لو جی ختم ہو گیا سوال، چھوٹا سا سوال تھا، پیج نمبر 12 پہ 5 ہیڈنگ بن جائیں گے اور 2 پیراگراف میں انٹروڈکشن، تو ٹھیک ہے، مکمل 8 نمبر کا لانگ بن جائے گا۔ تو ٹھیک ہے جی، یہ تھا جناب ہمارے لانگ سوال، اور اس کے بعد چیپٹر نمبر 2 شروع کریں گے باری باری انشاءاللہ۔ ایک کوشش ہے میری، ایک دن کا گیپ دے کر کرتے رہیں، اس کے بعد پھر ابھی انگلش والوں کی باری آنی ہے، اور ابھی اسلامیات بھی شروع کریں گے کیونکہ نئی بکس آ چکی ہیں، نامی کی اسلامیات 10ویں کی 11ویں کی شروع کریں گے بعد میں۔ تو اپنا خیال رکھیے جی، پاکستان زندہ باد۔ آپ کو شاید بارش کی آواز آ رہی ہے، شدید بارش، کیا صورتحال ہے؟